السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے دوستو تمام حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ دوستو سبق شروع کرنے سے پہلے آپ سے ایک درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے اردو کریکٹر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن بٹن کو دبائیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ کے پاس سب سے پہلے پہنچ سکے۔ دیکھیں دوستو سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اردو زبان کی تیسری کتاب، صفحہ نمبر 3، سبق نمبر 2، لیسن نمبر 2 یا 2۔ دوستو کل ہم نے آپ کو بتلایا تھا کہ ہم نے اس سے پہلے اردو زبان کی پہلی، اردو زبان کی دوسری کتاب پڑھائی تھی۔ اب ہم آپ کو اردو زبان کی تیسری کتاب پڑھا رہے ہیں اور اس کتاب کا یہ دوسرا سبق چل رہا ہے۔ کل ہم نے اس کا پہلا پارٹ پڑھایا تھا۔ دیکھیں دوستو دوسرے سبق میں کیا بتلایا جا رہا ہے، اس میں انسان کی صحت اور بدن کے متعلق باطنی اور ظاہری کے بارے میں بتلایا جا رہا ہے۔ دیکھیں دوستو سبق شروع کرتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پرہیز گاری، کیا پڑھیں گے اس کو؟ پرہیز گاری، پرہیز، یہ ہے پھر زا، پرہیز گاری، پرہیز نہیں پڑھیں گے، غلط ہو جائے گا، پرہیز گاری۔ جب انسان کی صحت میں خلل پڑتا ہے، جب انسان کی صحت میں خلل پڑتا ہے تو وہ تمام لذتوں، خوشیوں اور مفید نعمتوں سے محروم ہو جاتا ہے، ہم کو نہایت احتیاط کے ساتھ اپنی تندرستی کی حفاظت کرنی چاہیے، کیوں نہ کہ نہیں پڑھیں گے اس کو، کیونکہ جو نون ہے اس کی آواز ظاہر نہیں ہوئے گی بلکہ اس کی آواز ناک میں جائے گی، وہ اس طرح کیوں کہ یہ حفاظت اس مصیبت، پہلا میم ہے پھر صاد، اس مصیبت سے آسان ہے جو بیماری کے دور کرنے میں بھگتنی پڑتی ہے، تندرستی کی حفاظت اس طرح ہو سکتی ہے کہ ہم ان باتوں اور ان چیزوں سے بچتے رہیں جو تندرستی میں خلل ڈالنے والی ہیں۔ بری آب و ہوا، ناموافق غذا، بے موقع محنت اور بے اندازہ کھانے پینے سے ہم کو ہمیشہ پرہیز کرنا چاہیے، اور بے اندازہ کھانے پینے سے ہم کو ہمیشہ پرہیز کرنا چاہیے۔ جس طرح ظاہر کی بد پرہیزی سے انسان کے بدن میں دکھ درد پیدا ہو جاتا ہے، اسی طرح باطن کی بد پرہیزی سے اس کے دل کو طرح کے روگ لگ جاتے ہیں، جو شخص بری بات بیہودہ کام
बेहुदा, बी नहीं कहेंगे, बेहुदा, बेहुदा काम और नाक़िस ख़याल से, और नाक़िस ख़याल से, नाक़िस पढ़ेंगे, ये क़ाफ़ है फिर साद, नाक़िस, क़ाफ़ साजिर क़िस, नाक़िस ख़याल से। परहेज़ नहीं करता, परहेज़ नहीं करता, उसका दिल दुरुस्त नहीं रहता, उसका दिल दुरुस्त नहीं रहता, क्या है, दुरुस्त नहीं रहता। ना उसको नेकी में मज़ा आता है, ना उसको नेकी में मज़ा आता है, ना उसको नेक काम से खुशी हासिल होती है, ना उसको नेक काम से खुशी हासिल होती है। बल्कि बदी, क्या है, बल्कि, बे लाम काफ हा, बल्कि बदी, शरारत और गुनाहगारी से, गुनाहगारी से उसको रग़बत हो जाती है, उसको रग़बत हो जाती है। हमको ज़ाहिर और बातिन, हमको ज़ाहिर और बातिन दोनों किस्म की परहेज़गारी इख्तियार करनी चाहिए, दोनों नहीं, दोनों किस्म की परहेज़गारी इख्तियार करनी चाहिए। क्योंकि परहेज़गारी ही तमाम नेकियों और ख़ूबियों की असल है, तमाम नेकियों और ख़ूबियों की असल है, और ख़ूबियों की असल है। याद करो हिज्जे और माने, ये कुछ लफ्ज़ हैं जो इस सबक में आए थे, ये वो लफ्ज़ हैं जिनके माने मालूम नहीं थे। हम आपको इन लफ्ज़ों के माने बताते हैं। देखिए किस लफ्ज़ का क्या माने हैं। महरूम, महरूम का माने नाकाम, महरूम का माने नाकाम नामुनासिब, नाकाम नामुनासिब। एहतियात, बचाव चौकस, एहतियात बचाव चौकस। शरारत, दंगा, शरारत का माने क्या है, दंगा, शरारत क्या माने है, दंगा। रग़बत, शौक़, प्यार, रग़बत माने क्या है, शौक़ प्यार। असल, जड़, असल के माने जड़, क्या माने हैं, जड़। तो दोस्तों ये सबक हमारे यहाँ तक हुआ है। इस सबक को आप बहुत ध्यान से समझें और सुनें, और फिर इसको याद रखें, और हमारी इस वीडियो को आगे तक भी शेयर करें, ताकि और लोग भी हमारे चैनल पर उर्दू सीख सकें। यह हमारी उर्दू ज़बान की तीसरी किताब चल रही है। हमने इससे पहले जितने असबाक और जितने उर्दू के कायदे पढ़ाने थे वो सारे पढ़ा दिए। अगर आप उन उर्दू कायदों को या उर्दू ज़बान की पहली दूसरी किताबों को पढ़ लोगे तो ये किताब आपके लिए आसान होगी। अगर आप डायरेक्टर पढ़ेंगे तो फिर आपके लिए किताब आपके लिए आसान नहीं होगी। तो दोस्तों फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।